अस्सलाम वालेकुम। आज जुलाई की 26 तारीख है और कल सुबह से आज़ाद जम्मू और कश्मीर में इंतखाबात के पहले मरहले का आगाज़ हो रहा है, जिसमें मीरपुर डिवीज़न के 3 अज़ला मीरपुर, कोटली और भिंबर के 13 हलकों में इलेक्शन हो रहा है। टोटल सीटें 45 हैं आज़ाद जम्मू और कश्मीर की, और बाकी सीटों पर इलेक्शन अगले 2 मरहलों में होगा। इन मरहलों इन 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 अज़ला में जिनमें इलेक्शन हो रहा है, वहाँ पे गहमा-गहमी है और 3 या 4 सियासी जमातों के दरमियान सख्त मुकाबला हो रहा है। आज के व्लॉग में हम आपको बताएंगे कि सिचुएशन क्या चल रही है वहाँ पे, और इस वक्त जो हमारी इतलात हैं उसके मुताबिक किसी भी सियासी जमात को इतनी मेजॉरिटी मिलने की उम्मीद नहीं है कि वो वाज़ेह तौर पे फातह बन के उभर के सामने आए। कल वोटर्स टर्न आउट के बाद कोई सरप्राइज़ आ जाए तो अलग बात है। इस वक्त तक जो ग्राउंड पे सिचुएशन है वो ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी और उनके साथ मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का जो इत्तेहाद है, ये 3 अतराफ़ में मुकाबला होगा। और इन 3 अतराफ़ में मुकाबले में जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, उसका जो पॉइंट ऑफ व्यू या मंशूर या प्रोग्राम जो वो अपने वोटर्स को दे रही है, वो ये है, वो बहुत ज़्यादा करीब है उसके जो कालादम अवामी एक्शन कमेटी के लोगों के मुतालबात हैं, जिसमें आइनी तरमीम की वो बात कर रहे हैं। जो 12 महाजिर सीटों के हवाले से है, वो ये बात कर रहे हैं कि हम मुकामी लोगों को हकूक़ देंगे, मुकामी हुकूमत को मजबूत करेंगे। और फिर साथ-साथ बिलावल भुट्टो साहब ने जो मैसेज दिया है, उसमें उन्होंने ये कहा है कि हमने यहाँ पे बहुत तरक्याती काम करवाएँ, बल्कि मीरपुर एयरपोर्ट के लिए फ़ंड भी पिछले साल हम ही ने मुकर्रर किया। उसके साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अपने माज़ी के हुकूमतों का हवाला दे रही है, ना सिर्फ आज़ाद कश्मीर की बल्कि पूरे पाकिस्तान में, ख़ास तौर पे पंजाब में। वो कहते हैं कि हम तरक्की करना चाहते हैं, हम डेवलपमेंट लेके आते हैं। जहाँ भी हमारी हुकूमत होती है तो हम आज़ाद कश्मीर में भी डेवलपमेंट लेके आएँगे, यहाँ पे मोटरवेज़ बनेगी। और मीरपुर एयरपोर्ट का भी अनाउंस किया है साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ ने, जब वो वहाँ जलसे से ख़िताब करने गए। और इसके साथ जो अब नई इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी पहली दफ़ा आज़ाद जम्मू और कश्मीर के इलेक्शन में हिस्सा लेने जा रही है, उसने मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की जो रियासती जमात कंसिडर की जाती है हमेशा से, उसके साथ बहुत सारी नशिस्तों पर इंतखाबी इत्तेहाद किया है, जिसकी वजह से वो एक नए प्लेयर के तौर पे एकदम से उभर के सामने आई है और वो सरप्राइज़ दे सकती है। और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का मंशूर ये है कि वो सबसे ज़्यादा तवज्जो देगी टूरिज़्म इंडस्ट्री को डेवलप करने पे और रोड इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने में, और वो टारगेट करेगी यूथ को, बल्कि यूथ को टारगेट कर रही है कि हम आपके लिए रोज़गार के मौके पैदा करेंगे कश्मीर के अंदर ही। और वो कैसे मौके पैदा करेंगे? वो टूरिज़्म को फ़रोग़ देंगे। और उनके जो सदर हैं अब्दुल अलीम खान, उन्होंने भी अपने वीडियो मैसेज में ये कहा है कि हम टूरिज़्म इंडस्ट्री को फ़रोग़ देंगे, तमाम रोड इंफ्रास्ट्रक्चर मुकम्मल करके जितने भी टूरिस्ट स्पॉट्स हैं उनको आपस में लिंक करेंगे, वहाँ पे होटल इंडस्ट्री को फ़रोग़ देंगे, जहाँ पे लोगों के लिए रोज़गार के मौके और यंग जनरेशन जो वहाँ पे है उसको हम रोज़गार मुहैया करेंगे, और जिससे लोकल लेवल पे रेवेन्यू बढ़ेगा। और लोकल लेवल पे अगर रेवेन्यू बढ़ेगा तो उससे कश्मीर की जो हुकूमत है उसके पास अपने रिसोर्सेज होंगे जो वो अपने अवाम पर अपनी मर्ज़ी से खर्च कर सकेगी। तो ये 3 अलग-अलग प्रोग्राम्स हैं 3 जमातों के। अवाम किसकी तरफ मुतवज्जो होते हैं, इसके बारे में कल पता चल जाएगा पहले मरहले में। और ये बात कही जा रही है कि पहली बार मरहलावार इंतखाबात हो रहे हैं आज़ाद जम्मू और कश्मीर में, और पहले मरहले में जो भी सियासी जमात अगर मेजॉरिटी लेती है, तो अगर स्प्लिट मैंडेट आता है तब तो और बात है। लेकिन अगर कोई जमात मैंडेट अपना मेजॉरिटी लेती है मैंडेट में, तो उसको अगले दोनों मराहिल में एक एज मिल जाएगी बाकी सियासी जमातों पे, क्योंकि कश्मीर के लोग ज़्यादातर वोट उसी सियासी जमात को देते हैं जो माजी में हम देखते आए हैं, जिसकी मरकज़ में हुकूमत होती है। और ये तो होगी एक बात। दूसरी बात अब है अवामी एक्शन कमेटी जो कलअज़म करार दी जा चुकी है, जिसके लीडरशिप का नाम 4th शेड्यूल में है और वो इश्तिहारी करार दिए गए हैं। उन्होंने ये कॉल दी है कि आज जिस वक्त मैं आपसे ये बात कर रहा हूँ, इस वक्त वो मीरपुर के लोगों को उन्होंने कहा है कि आप रावला कोट की तरफ मार्च शुरू कर दें। और हमारी इत्तलात के मुताबिक मीरपुर से कुछ लोग रावला कोट की तरफ मार्च शुरू कर चुके हैं।
وہ انتخابات میں حصہ لیں گے ان کے فالورز یا نہیں لیں گے، یہ کل کے ٹرن آؤٹ سے واضح ہو جائے گا۔ ٹرن آؤٹ کتنا ہوتا ہے اور کیا عوامی ایکشن کمیٹی کے جو فالورز ہیں وہ ان انتخابات کا ٹوٹل بائیک آؤٹ کرتے ہیں یا وہ مظاہرہ بھی جاری رکھتے ہیں اور ان انتخابات میں ووٹ بھی ڈالتے ہیں، یہ کل پتہ چلے گا۔ اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ آج آپ میرپور کے لوگ راولا کوٹ پہنچے اور کل یعنی کہ انتخابات کے پہلے مرحلے کے دن جب راولا کوٹ سے وہ مظفر آباد کی طرف مارچ کا آغاز کریں گے اور وہ مظفر آباد ان کا ٹارگٹ ہے۔ تو مظفر آباد میں ابھی انتخابات نہیں ہو رہے، وہ آخری مرحلے میں ہوں گے، دوسرے مرحلے میں ہوں گے، اور اس مرحلے میں جب وہ انتخابات ہوں گے تو یہ ساتھ ریلی بھی مظفر آباد پہنچ رہی ہوگی یا پہنچ چکی ہوگی یا راستے میں ہوگی۔ ان تینوں صورتوں میں ایک لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ڈیولپ ہونے کا خطرہ ہے۔ تو کل کا مرحلہ جو میرپور ڈویژن میں ہو رہا ہے وہ تو انشاءاللہ خیر خیریت سے ہو جائے گا، اور جو وہاں سے اطلاعات آ رہی ہیں وہاں جوش و خروش بھی کافی ہے ووٹرز میں، لیکن کیا یہ جوش و خروش اگلے مرحلے میں جو کہ مظفر آباد جہاں پہ ہونا ہے اس کو سیبوٹاج کیا جائے گا عوامی ایکشن کمیٹی کی طرف سے، یا جو لا اینڈ آرڈر کی جو فورسز ہیں جس میں پولیس ہے، جس میں رینجرز ہیں، جس میں ایف سی ہیں، کیا وہ اس ریلی کو روک سکیں گے؟ اور اگر انہوں نے روکنے کی کوشش نہ کی تو کیا ریلی کے اندر اتنے لوگ ہوں گے کہ وہ دوسرے مرحلے کا انتخابات جو مظفر آباد میں ہونا ہے اس کو ناکام بنا سکیں؟ اس کا اندازہ ہمیں کل اور پرسوں ہو جائے گا۔ امید ہم یہ کرتے ہیں کہ ان انتخابات کے ذریعے پرامن انتخابات ہوں، اور ان انتخابات کے نتیجے میں جو بھی حکومت آئے کشمیر میں وہ کشمیر کے لوگوں کے مسائل حل کرے، اور وہاں جو نوجوان نسل جو ڈس اورینٹڈ ہے اور جو روزگار چاہتی ہے اور جو اپنے مسائل کا حل چاہتی ہے، نئی حکومت آ کے ان کے مسائل حل کرے اور ان کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کرے۔ اور آخر میں ایک تھوڑا سا دوسرے ایشو پہ بات کروں، وہ ہے امریکہ ایران جنگ کے حوالے سے کہ امریکہ نے ایران پر حملے بند کرنے کا اعلان کیا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی سفارتی کوششیں ایک بار پھر رنگ لائی ہیں، اور امید پیدا ہوئی ہے کہ شاید دونوں اطراف میں مذاکرات شروع ہو جائیں۔ لیکن یہ مذاکرات کہاں ہوں گے؟ اس کے لیے 3 وینیو ہیں جن کے بارے میں ڈسکشن ہو رہی ہے۔ ایک ہے اسلام آباد، ایک ہے دوحہ جو قطر کا دارالخلافہ ہے، اور تیسرا وینیو ہے سوئٹزرلینڈ۔ تو پہلے بھی جو معاہدہ ہوا تھا اسلام آباد MOU، وہ سوئٹزرلینڈ میں ہی اس پہ فائنل ڈسکشنز ہوئی تھی، وہیں پہ سگنیچرز ہوئے تھے، اور اس کے بعد لیکن وہ بہت زیادہ دیر چل نہیں سکا، اس کی خلاف ورزی کی دونوں اطراف نے، جس کے بعد پھر جنگ شروع ہوئی، اور اس میں آبِ ہرمز بند ہے، جس کی وجہ سے دنیا بھر میں تیل کی قیمتیں اوپر جا رہی ہیں۔ اب یہ جو دوبارہ جنگ بندی کی کوششیں ہو رہی ہیں جس میں پاکستان کوشش کر رہا ہے، قطر کوششیں کر رہا ہے، اس میں دیکھنا یہ ہے کہ دونوں طرف کتنی سنجیدہ ہیں۔ جو انڈیپینڈنٹ اینالسٹ ہیں ان کے مطابق اسرائیل کی یہ کوشش ہے کہ یہ جنگ بند نہ ہو اور عرب ممالک اور ایران کی آپس میں جنگ شروع ہو جائے، جس کے کچھ خدشات پچھلے دنوں ہم نے دیکھے ہیں جب یمن کے حوثی باغیوں نے سعودی عرب کی تنصیبات پر حملہ کیا، جس کے جواب میں سعودی عرب نے بھی حوثی باغیوں پہ حملہ کیا، اور پاکستان نے بہت سخت وارننگ جاری کی کہ اگر سعودی عرب پر یہ حملے جاری رہے تو پاکستان اس کا سخت جواب دے گا، کیونکہ پاکستان کا ایک دفاعی معاہدہ ہے سعودی عرب کے ساتھ، میوچل ڈیفنس ایگریمنٹ، جس کے تحت پاکستان پابند ہے اس بات کا کہ اگر سعودی عرب پہ حملہ ہوگا تو پاکستان اس کی مدد کے لیے جائے گا۔ اور اسی دوران کچھ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں، کیونکہ کویت پر بھی ایران نے حملے کیے، بحرین پر بھی کیے، یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ کویت کی حکومت نے بھی پاکستان کے ساتھ ایک دفاعی تعاون کے معاہدے کا، یہ تھوڑا سا فرق ہے اس معاہدے سے جو سعودی عرب کے درمیان ہوا ہے، کہ ایک دفاعی تعاون کا معاہدہ اس کو ریٹیفائی کیا ہے جو 2023 سے پاکستان اور کویت کے درمیان ایگریمنٹ ہوا تھا، لیکن ریٹیفائی نہیں کیا تھا کویت نے، اس کو کویت نے ریٹیفائی کیا ہے، جو بڑا عام ہے اس تناظر میں جو اس وقت سچویشن گلف میں چل رہی ہے۔ اور اس کے ریٹیفائی کرنے کے بعد پاکستان دفاعی تعاون کرے گا کویت کے ساتھ، جس میں وہاں کی فوج کو تربیت دینا اور وہاں پہ ان کو کچھ اسلحہ فروخت کرنا بھی اس میں شامل ہے۔ وہ کیا تفصیلات وہ ابھی تک منظر عام پر نہیں آئی، تو یہ ایک نئی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اس خطے میں۔ میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کر لوں، کیونکہ جو پیٹرول کی بڑھتی ہوئی پرائسز ہیں اس سے پاکستان کی معیشت پر بہت منفی اثرات آ رہے ہیں، جس سے پاکستان میں تمام لوگ پریشان ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، خدا حافظ۔